बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे तमाम प्यारे प्यारे व्यूअर्स जी, के हाल चाल है। उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे, अपने घरों में खुश आबाद होंगे, नए दुआओं और तमन्नाओं के साथ। तो जी मैं ये जी पिज़्ज़ा पार्टी चल रही है, और ये किस खुशी में चल रही है ये भी मैं आपको बताती हूँ। तो जी ये चल रही है आप सबकी दुआओं के साथ, आप सबकी हिम्मत के साथ, और आप सबकी ज्वाइनिंग के साथ। आप लोगों ने मुझे सब्सक्राइब किया और लाइक किया, ये ही बहुत बड़ी बात है। तो ये पिज़्ज़ा पार्ट ये मैंने जो अब केचप लगाई है, और ये बाइट आप लोगों की तरफ से, आप लोगों के लिए मेरी तरफ से। तो खा मैं रही हूँ, आप इंजॉय करें। तो यहाँ पे भी जी आप लोगों की फैमिली, आप लोगों का सपोर्ट, आप लोगों का प्यार, आप लोगों की मतलब कि दुआएं, ये सारी मेरे साथ हैं। और यहाँ पे भी जी मैं बैठी हुई जैसे मुर्दा बैठा हुआ है। ये इसलिए बैठी हुई हूँ, ये बैठी हुई मैं अल्फ़ा टावर में, मैं अपने बेटे का बनवाने गई थी आईडी कार्ड, छोटे बेटे का। तो यहाँ पे मैं सुबह कितने बजे, 7:30 बजे मैं आई हूँ। तो यकीन करें 2 बजे मुझे बज गए हैं, 2 बजे मैं घर पहुँची हूँ। अब खुद ही अंदाज़ा लगाएं कि मुझे इनके ना, एक तो टोकन की समझ नहीं आई, एक इनकी नंबरिंग की समझ नहीं आई। ये सामने सारे चेयर्स लगी हुई हैं, मतलब कि अगर मेरा नंबर आ गया है ना, मेरा तो 365 कुछ ऐसा था ना मेरा नंबर। अभी मैं शायद टोकन पे आपको दिखाऊं, तो 365 था कि 368 था शायद। अच्छा जो भी था, लेकिन जब मेरा नंबर ये देखे 3665, हाँ ये था मेरा नंबर। और जब यहाँ नंबर आ जाता था ना, फिर वापस पीछे चला जाता था। जब ये नंबर आता था वापस फिर पीछे चला जाता था। पता नहीं ये क्या सिस्टम था, मुझे तो इस सिस्टम की तो समझ नहीं आई। मैं तो बड़ी आवाज़ार हुई हूँ यहाँ पे आके, और इतना गंदा सिस्टम मुझे नहीं पता था कि यहाँ पे है। अगर मुझे पता होता तो मैं शिमला पहाड़ी चले जाती, अगर वहाँ पे भी नहीं था। क्योंकि मैं ज़्यादा अपना भी बनवाया, मेरे मियाँ ने भी, हस्बैंड ने भी बनवाया था, तो मैंने भी बनवाया था, बड़े बेटे ने भी बनवाया था। तो हम अल्फ़ा टावर में नहीं गए, ये बस ये इसी बेटे की तरफ लिए हम गए हैं। तो बड़ा ही मतलब कि सिस्टम ख़राब, मुझे तो बहरहाल कुछ समझ नहीं आई, मेरे लिए तो ये फ्लॉप है। बहरहाल जो भी है, इसके बाद जी फिर मैं आई हूँ घर पे आके फिर मैं इतना थक चुकी ना, बैठ बैठ के मैंने कहा आज ना आर हो जाए या पार हो जाए, आज मैंने आईडी कार्ड बनवा के ही जाना है। तो जब फिर मैंने कहा उठ तो गई हूँ, क्योंकि सुबह नमाज़ पढ़ के तो सोना होता है। तो जब सारी रात तो सोना नहीं है, तो जिसने सुबह सोना है तो वो फिर उसके लिए 7 बजे उठना कितना मुश्किल है, टफ़ होता है। फिर जी मैं घर पे आ गई, मैंने कहा चलें हिम्मत करके, अब आज उठ ही गए हैं तो बनवा के फिर ही जाएं। तो फिर हम आए हैं घर पे। ये मैंने रात को बनाए थे कबाब जो है ना, उसका जो मटेरियल बचा हुआ था वो, उसके फिर मैंने कहा कि आटा भी पड़ा हुआ है, और साथ में क्या कहते हैं, पहले मैंने इसकी वॉइस ओवर की है वीडियो की, तो करके वो फिर पता नहीं क्या सिस्टम बना है। तो आधी वीडियो में वॉइस था, आधी वीडियो में है ही नहीं। तो मैंने फिर दोबारा फिर सारा चेक किया, फिर मुझे दोबारा ये तीसरी मरतबा मैं वॉइस ओवर कर रही हूँ। कभी कभी तो ऐसा दिमाग ख़राब होता है। तो ये कबाब बनाए थे रात को, मटेरियल बचा हुआ था, फिर आटा भी पड़ा हुआ था। मैंने कहा चले क्यों नहीं, अब जल्दी जल्दी से खाना तो बन नहीं सकता। तो आए हूँ, सुबह का नाश्ता मतलब कि हल्का फुल्का, कुछ भी नहीं, पानी पिया हुआ था, और भूख ऐसे थे जैसे पेट में चूहे दौड़ रहे हूँ। फिर मैंने इसका एक एक पेड़ा लिया, लेके उसके अंदर ही फिलिंग, एक पेड़े के अंदर ही फिलिंग है। मैंने 2 ले मतलब कि जो पराठा ऊपर नीचे रख के लेयर लगा के पराठा बनाते, मैंने वो नहीं बनाया। और इसी वजह से ये देखिए सारा जो मेरा रोटी का पराठा है ना, ये जो है ये शिलिंग हो गया, मतलब कि जो कीमा अंदर से था ना वो शिलिंग हो गया। उस वजह से ना ये रोटी इकट्ठी हो गई है सारी। तो इस वजह से मतलब कि कमेंट में प्लीज़ ये मत कहिएगा कि आपने पराठे कैसे बनाए। और मैंने मटेरियल इतना ज़्यादा डाला था कि वो अंदर जाके सारा मटेरियल इकट्ठा हो गया। तो कबाब, जब कबाब बनाते हैं तो वो भी इकट्ठा होता है ना, इसी तरह इसके साथ भी ऐसा सीन। मैं पहले डर गई, मैंने कहा ऐसे मेरे पराठे को हुआ क्या है। तो ये कच्चे कीमे के मैं पराठे बना रही थी, मैंने कहा ऐसा कभी हुआ नहीं है। फिर मैंने सोचा, मैंने कहा मैंने पेड़ा भी एक लिया है।
پھر میں نے اس کے اندر کچا قیمہ ڈالا ہے، تو وہ پھر میں نے ہلکی آنچ پہ رکھے ہوئے تھے. میں نے کہا ذرا قیمے کو بھی اسٹیم لگ جائے، کیونکہ قیمہ تو آلریڈی میں نے اس میں بیکنگ پاؤڈر، بیکنگ سوڈا اور میٹھا سوڈا دونوں ملا کے میں نے ہاف ٹی اسپون ڈالا تھا. اس کے ساتھ یہ قیمہ اتنا سافٹ اور گلاوٹ والا بن جاتا ہے نا، اور بڑا مزے کا بنتا ہے. کباب بنتے ہیں، جوسی بھی بنتے ہیں. پھر میں نے اپنے بچوں کو دیے ہیں، انہوں نے بیٹھ کے ناشتہ کیا، کھانا کھایا ہے. مطلب کہ ہم یہ 4 بجے ہم ناشتہ کر رہے تھے آج، صرف عرفہ ٹاور میں جانے کی وجہ سے. پھر اس کے بعد میں نے کہا چلے میں خود ناشتہ کر لیتی. پھر میں نے اپنے لیے ایک پراٹھا بنایا، ساتھ میں نے اچار لیا، اور اتنا مزے کے بنے تھے پراٹھے، یقین کریں. اور اچار جیسے تھا نا ویسے کا ویسے ہی پڑا رہا. میں نے پلیٹ میں سے ایک دو بائٹ لی تھی، وہ بھی لہسن کی بقایا میں نے اسی طرح لا کے ڈبے میں واپس ڈال دیا. میں نے کہا مجھ سے نہیں کھایا جا رہا، کیونکہ قیمے کا پراٹھے کا اپنا ہی اتنا فلیور تھا، اتنا ٹیسٹ تھا نا. اگر میں اچار کے ساتھ کھاتی نا تو پراٹھے کی توہین ہو جاتی، تو لہٰذا میں اپنے پراٹھے کی توہین نہیں کرنا چاہ رہی تھی. چلے خیر وہ بھی ہو گیا. اب میں آئی ہوں اپنا اندر اپنے بیٹے کے پاس. میں نے کہا میں نے چٹنی بنا کے دی بھی ہے ان کو، تو چلو بیٹھ کے ساتھ کھاتی ہوں. تو بڑا بیٹا کھا کے جا چکا تھا. تو پھر میں نے کہا چلے میں بھی ناشتہ کرتی ہوں ساتھ. پھر میں نے ناشتہ کیا، چائے پی ہے، تھوڑا ریسٹ ہوا ہے، بڑا دل کو تسلی ہوئی، پیٹ کو سکون ہوا. تو پھر نہیں، پیٹ کو تسلی ہوئی، دل کو سکون ہوا، جو بھی ہے. تو پھر اس کے بعد پھر میں آئی اندر آنے سے پہلے وہ آیا ہوا تھا گفٹ ہمارا، پارسل نہیں گفٹ آیا تھا جی. یہ آیا ہے حج، میرا بیٹا ہے اس کا، ان کے ابو، میرے بیٹے کا جو دوست ہے ان کے والد صاحب گئے ہوئے تھے حج پہ، تو انہوں نے یہ مطلب کہ بھیجا ہے گفٹ. تو میں نے کہا چلیں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرتے ہیں. یہ عطر ہے، عطر کی مجھے اتنی زیادہ اشد ضرورت تھی، تو وہ مجھے گفٹ، وہ کہتے ہیں نا رات کو بھی میں سوچ رہی تھی کہ میں نے بازار جانا، میں نے عطر لے کے آؤں گی، لیکن وہ کہتے ہیں کبھی کبھی ایسی دل سے نکلی ہوئی اب بات جو ہے نا وہ ایسے پوری ہوتی ہے جیسے سونے پہ سہاگا ہو. تو ماشاءاللہ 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 اپنے اللہ کے قربان جاؤں. اللہ تعالیٰ نے اتنا پیارا گفٹ، اور جو جس فیملی نے مجھے یہ بھیجا ہے، اللہ انہیں جزائے خیر دے، اللہ ان کے حج کو قبول فرمائے، اللہ تعالیٰ انہیں خوشیاں دے، کامیابیاں دے. اور بہت پیارا گفٹ بھیجا ہے، اور اللہ تعالیٰ آپ کو صحت و تندرستی سے نوازے، آپ سب فیملی کو، کیونکہ آپ کو دعاؤں کی اور خوشیوں کی بہت زیادہ ضرورت بھی ہے. اور اللہ تعالیٰ آپ کو قبول بھی فرمائے، اور اللہ تعالیٰ آپ کو بہت ڈھیروں خوشیاں دے. اور جہاں پہ بھی جی میں ویڈیو بنا رہی تھی، ساتھ میں بتا رہی تھی یہ ہاتھ لگا کے کہ یہ آپ لوگوں نے بہت اچھی تہہ لگائی ہے. تہہ کو ایسے ہی لگانا چاہیے، پاؤں کو پاؤں کے ساتھ اور سر کو سر کے ساتھ جوڑ کے تہہ لگانی چاہیے. کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں وہ غلط تہہ لگا دیتے ہیں، جس وجہ سے سر اور پاؤں اکٹھا کر دیتے ہیں. ایسا تہہ نہیں لگانی، یا سر کو سر کے ساتھ اس طرح فولڈ کریں، یا پاؤں کو پاؤں کے ساتھ فولڈ کریں. تو میں یہ بتا رہی تھی یہاں پہ، پھر مجھے اس کی وائس ختم کرنی پڑی، کیونکہ میں نے ساری ویڈیو کی اکٹھی ایڈیٹنگ کر کے تو میں نے وائس اوور کرنا تھا، اس وجہ سے پھر مجھے یہ کام کرنا پڑا. پھر میں نے کہا چلے اب میں آپ کو بتا دیتی ہوں. ساتھ میں یہ مجھے رنگ ملی ہے بڑی پیاری سی، اور یہ اس کو میں سنبھال کے، آپی جان بہت بہت شکریہ آپ کا، اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر دے. آپ نے مجھے بہت پیارے گفٹ بھیجے ہیں، اور سب سے پیارا جو گفٹ ہے نا وہ، نہیں سارے پیارے ہیں، میں یہ نا ایسا نہیں کہہ سکتی کہ یہ پیارا اور یہ نہیں پیارا، سارے گفٹ بہت پیارے ہیں. اور سب سے قیمتی اور سب سے افضل جو گفٹ ہے نا وہ آب زمزم اور کھجوریں. اور بس اس کے آگے تو میں کہتی ہوں کچھ بھی نہیں ہے. بقایا جو بھی ہے اللہ تعالیٰ مجھے، آپ نے میری امیدوں سے بڑھ کر گفٹ بھیجے ہیں، لیکن میں نے سوچا نہیں تھا کہ آپ مجھے اتنے پیارے گفٹ بھیجیں گے، اور میں نے ایسے یہ تصور بھی نہیں کیا تھا. تو پھر گفٹ سے فارغ ہوئے ہیں، پھر گھر کا کام وغیرہ سمیٹا ہے جو چھوٹے موٹے کرنے والے تھے. تو بس پھر اس کے بعد پھر میں کچن میں آ گئی ہوں. میں نے جلدی سے نا کہا کہ اب میں کھانا کیا بناؤں، کیونکہ پراٹھے پھر رات کو بھی مطلب کہ 9-10 بجنے تھے، تو پھر بھوک لگ جانی تھی. تو اس وجہ سے پھر میں نے کہا جلدی سے نا اب کیا کہتے ہیں مسر چاول بنا لوں. وہ میں نے مسر بنائے ہیں، چاول بنائے ہیں، اور ساتھ ابلے چاول. تو اس کی پھر میں نے ریسیپی نہیں شیئر کی. میں نے کہا یہ چلے پک گئے ہیں، اب پکا کے جلدی سے نا اس کو میں شیئر کرتی ہوں، اور آپ کے ساتھ شیئر کرتی ہوں. تو پھر میں نے اس وجہ سے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کیا ہے. تو یہاں پہ میں بتاتی چلوں کہ آپ پلیز مجھے جس طرح آپ نے سپورٹ کیا ہے، مجھے آپ لوگوں کی سپورٹ کی بہت زیادہ ضرورت ہے. آپ مجھے اسی طرح لائک شیئر اینڈ کامنٹ لازمی کیجیے گا، مجھے بتایا کیجیے
क्या मैं बोलती रहती हूँ, बताया करें कि मैं कि कैसी वीडियो कैसे कंटेंट लेके आऊँ, आप क्या लोग क्या चाहते हैं, मैं कैसी वीडियो बनाऊँ, वो आप मुझे कमेंट करेंगे, बताएंगे तो फिर मुझे समझ आएगी। उसके हिसाब से फिर मैं इंशाल्लाह आपके साथ वीडियो सामने लेके आऊँगी। और यहाँ पे देखिए कितना फ़नी सीन है, मैंने डोंगा लिया मैंने कहा चम्मच के साथ मैं कब तक लगी रहूँगी, तो मैंने क्या किया, जल्दी से छोटा सा चाय का डोंगा लिया, उसके साथ ही मैंने मसर डाल दिए। मैंने कहा चलो जी जाने दो तो फिर मैंने जी इसमें डाले हैं मसर, और फिर हम खाना खाएंगे, एंजॉय करेंगे। तो यहाँ पे भी जी लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब करना ना भूलें, और मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो करें और टिकटॉक पे भी फॉलो करें, और इसी तरह आपकी दुआएं मेरे साथ चलती रहेंगी इंशाल्लाह ताला। हंसते बसते आबाद रहें, खुश रहें। ये मैं चोरी चोरी छुप छुप के बना रही हूँ क्योंकि मेरे बड़े बेटे को बहुत ज़्यादा एलर्जी है। वो कहता है मामा ये आप क्या कर रहे हो, आप वीडियो बना रहे हो तो यहाँ पे ओके जी, अल्लाह हाफिज़, टाटा बाय बाय, अल्लाह हाफिज़। हंसते बसते आबाद रहें, खुश रहें, अल्लाह हाफिज़।